बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूं कि आप लोग अल्लाह के फजल व करम से खैर वाफियत के साथ होंगे। दोस्तों, पिछले सबक में हमने सिर्फ हरूफ तहज्जी यानी उर्दू के अल्फ़ाबेट को पढ़ा था। आज के सबक में हम लोग ज़बर, ज़ेर, पेश और मद के बारे में पढ़ेंगे। तो दोस्तों, जब हम लोग कोई किताब पढ़ते हैं तो एक लकीर को देखते हैं जो कभी ऊपर होती है और कभी नीचे होती है और कभी वाव की शक्ल की होती है। तो जो लकीर हरूफ के ऊपर होती है उसे ज़बर कहते हैं और उसकी आवाज़ ऊपर की तरफ जाती है और उसकी आवाज़ आ की निकलती है। और जो लकीर हरूफ के नीचे होती है उसे हम ज़ेर कहते हैं और उसकी आवाज़ ई की निकलती है। और जो लकीर वाव की शक्ल की होती है उसे पेश कहते हैं और उसकी आवाज़ गोल होकर आगे की तरफ जाती है और उसकी आवाज़ ऊ की निकलती है। और एक लकीर और होती है जो हरूफ के ऊपर होती है, जो थोड़ी टेढ़ी होती है, उसको हम लोग मद कहते हैं और उसकी आवाज़ भी आ की निकलती है। और इस बात को आप हमेशा याद रखें कि जिस हर्फ पर भी मद हो उसको 4 अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और आप लोग किताब का पेज नंबर 3 को अपने सामने खोल कर रखें। अलिफ ज़बर आ, अलिफ ज़ेर ई, अलिफ पेश ऊ, अलिफ मद ज़बर आ, अलिफ ज़बर आ, अलिफ ज़ेर ई, अलिफ पेश ऊ, अलिफ मद ज़बर आ ई ऊ, आ। बे ज़बर बा, बे ज़ेर बी, बे पेश बू, बे ज़बर बा, बे ज़ेर बी, बे पेश बू, बा बी बू। पे ज़बर पा, पे ज़ेर पी, पे पेश पू, पे ज़बर पा, पे ज़ेर पी, पे पेश पू, पा पी पू। ते ज़बर ता, ते ज़ेर ती, ते पेश तू, ते ज़बर ता, ते ज़ेर ती, ते पेश तू, ता ती तू। टे ज़बर टा, टे ज़ेर टी, टे पेश टू, टे ज़बर टा, टे ज़ेर टी, टे पेश टू, टा टी टू। से ज़बर सा, से ज़ेर सी, से पेश सू, से ज़बर सा, से ज़ेर सी, से पेश सू, सा सी सू। जीम ज़बर जा, जीम ज़ेर जी, जीम पेश जू, जीम ज़बर जा, जीम ज़ेर जी, जीम पेश जू, जा जी जू। चे ज़बर चा, चे ज़ेर ची, चे पेश चू, चे ज़बर चा, चे ज़ेर ची, चे पेश चू, चा ची चू। हे ज़बर हा, हे ज़ेर ही, हे पेश हू, हे ज़बर हा, हे ज़ेर ही, हे पेश हू, हा ही हू। खे ज़बर खा, खे ज़ेर खी, खे पेश खू, खे ज़बर खा, खे ज़ेर खी, खे पेश खू, खा खी खू। दाल ज़बर दा, दाल ज़ेर दी, दाल पेश दू, दाल ज़बर दा, दाल ज़ेर दी, दाल पेश दू, दा दी दू। डाल ज़बर डा, डाल ज़ेर डी, डाल पेश डू, डा डी डू। डाल ज़बर डा, डाल ज़ेर डी, डाल पेश डू, डा डी डू। दाल ज़बर दा, दाल ज़ेर दी, दाल पेश दू, दाल ज़बर दा, दाल ज़ेर दी, दाल पेश दू, दा दी दू। रे ज़बर रा, रे ज़ेर री, रे पेश रू, रे ज़बर रा, रे ज़ेर री, रे पेश रू, रा री रू।
रे ज़बर रा, रे ज़ेर री, रे पेश रू, रे ज़बर रा, रे ज़ेर री, रे पेश रू, रा रे रू। زي زبر زا، زي زر زي، زي پیش زو، زي زبر زا، زي زر زي، زي پیش زو، زا زي زو. زي زبر زا، زي زر زي، زي پیش زو، زي زبر زا، زي زر زي، زي پیش زو، زا زي زو. سين زبر سا، سين زر سي، سين پیش سو، سين زبر سا، سين زر سي، سين پیش سو، سا سي سو. شين زبر شا، شين زر شي، شين پیش شو، شين زبر شا، شين زر شي، شين پیش شو، شا شي شو. صاد زبر صا، صاد زر سي، صاد پیش سو، صاد زبر صا، صاد زر سي، صاد پیش سو، صا سي سو. ضاد زبر ضا، ضاد زر زي، ضاد پیش دو، ضاد زبر ضا، ضاد زر زي، ضاد پیش زو، ضا ذي ذو. تو زبر طا، تو زر تي، تو پیش تو، تو زبر طا، تو زر تي، تو پیش تو، طا تي تو. زو زبر ضا، زو زر زي، زو پیش زو، زو زبر ضا، زو زر زي، زو پیش زو، ضا ذي ذو. عين زبر ع، عين زر عي، عين پیش عو، عين زبر ع، عين زر عي، عين پیش عو، ع عي عو. غين زبر غا، غين زر غي، غين پیش غو، غين زبر غا، غين زر غي، غين پیش غو، غا غي غو. في زبر فا، في زر في، في پیش فو، فا في فو. في زبر فا، في زر في، في پیش فو، فا في فو. قاب زبر قا، قاب زر قي، قاب پیش قو، قاب زبر قا، قاب زر قي، قاب پیش قو، قا قي قو. كاب زبر كا، كاب زر كي، كاب پیش کو، كاب زبر كا، كاب زر كي، كاب پیش کو، كا كي کو. گاب زبر گا، گاب زر گي، گاب پیش گو، گاب زبر گا، گاب زر گي، گاب پیش گو، گا گي گو. لام زبر لا، لام زر لي، لام پیش لو، لام زبر لا، لام زر لي، لام پیش لو، لا لي لو. ميم زبر ما، ميم زر مي، ميم پیش مو، ميم زبر ما، ميم زر مي، ميم پیش مو، ما مي مو. نون زبر نا، نون زر ني، نون پیش نو، نا ني نو. نون زبر نا، نون زر ني، نون پیش نو، نا ني نو. واو زبر وا، واو زر وي، واو پیش وو، واو زبر وا، واو زر وي، واو پیش وو، وا وي وو. ها زبر ها، ها زر هي، ها پیش هو، ها زبر ها، ها زر هي، ها پیش هو، ها هي هو. همزه زبر آ، همزه زر ای، همزه پیش او، همزه زبر آ، همزه زر ای، همزه پیش او، آ ای او. ये زبر या، ये زر ي، ये پیش یو، ये زبر या، ये زر ي، ये پیش یو. एक बार फिर रिपीट करते हैं, सिर्फ मतन को रिपीट करते हैं. आ ई उ आ, बा बी बू, पा पी पू, ता ती तू, टा टी टू,
सा सी सु जा जी जू चा ची चू हा ही हू खा खी खू दा दी दू डा डी डू ذا ذي ذو را ری رو را ری رو ز زی ز ز زی ز س سی س ش شی شو صا سی سو ضا ضی ضو طا طی طو ضا ذی ذو ع عی عو غا غی غو فا فی فو قا قی قو کا کی کو گا گی گو لا لی لو ما می مو نا نی نو وا وی وو ها ہی ہو آ ای او या यी यू। ओके दोस्तों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है और उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने ज़बर ज़ेर पेश और मद को अच्छी तरह समझ लिया होगा। तो इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होती है अगली क्लास में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़, सी यू अगेन।